अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतर काज़मी। आज सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया। जमहूरियत के अंदर ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट होता है जहां पे एक तरफ मुल्क में जमहूरियत खूबसूरती से चल रही है, दूसरी जानिब अगर आप देखें तो आलमी सतह पे मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आ रही हैं। गुज़िश्ता 2-3 साल का तसलसल है। आज डॉन न्यूज़ ने एक और रिपोर्ट की जो बुनियादी तौर पे इंसानी हकूक़ का एक इदारा है, सिविकस मॉनिटर, उसने पाकिस्तान को अपनी वॉच लिस्ट में डाला है। और जो इल्ज़ामात हैं शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के ऊपर, आसिफ अली जरदारी साहब की हुकूमत के ऊपर, उसके हवाले से कहा गया कि यहाँ पे शहरी आज़ादियों को महदूद किया गया, इंसानी हकूक़ के जो कारकुन हैं उनको हुकाम की जानिब से निशाना बनाया गया। इसी तरह क़वानीन के ज़रिए सहाफ़ियों के ऊपर दबाव डालने की कोशिश की जाती है, उनको निशाना बनाया जाता है। हिज़्ब इख्तलाफ को जलसा जुलूस करने की इजाज़त नहीं होती है। और डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जो डिजिटल स्पेस है, उस पर भी पाबंदियां हैं। इस वजह से पाकिस्तान को इस लिस्ट में शामिल किया गया। अब इस लिस्ट में शामिल होना पाकिस्तान का ऑब्वियसली ये कोई इतनी अच्छी बात नहीं है, परेशान कुन चीज़ है, लेकिन एक जमहूरी दौर के अंदर इस तरह की खबरें आखिर आ क्यों रही हैं, आज के प्रोग्राम में इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और एक और चीज़ कल हमने देखी कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी ज़बरदस्त हम लोगों ने चैंपियंस ट्रॉफ़ी मुनक्किद करवाई। यहाँ पे 7 टीमें आईं, ऑल दो भारत नहीं आया। यहाँ पे उनके सहाफ़ी आए, वो फिरते रहे। हमने उस तरीके से इस मामले को उठाया भी नहीं कि भाई बाकी दुनिया भर की टीमें यहाँ पे आई हुई हैं तो भारत को क्या तकलीफ है, अगर वो सब यहाँ पे महफूज हैं तो भारत को क्या मसला है। लेकिन हमारा रवैया काफ़ी माजरत ख्वाना रहा, चाहे हुकूमती सतह पे हो, चाहे मीडिया की सतह पे हो। लेकिन कल जो तकरीब हुई दुबई में फाइनल के बाद, जिसमें भारत ने अच्छे खेल का मुजाहरा किया और वो लोग जीते ये टूर्नामेंट, वहाँ पे हमें कोई भी पाकिस्तान का ऑफिशियल नज़र नहीं आया। मोहसिन नकवी साहब भी नज़र नहीं आए। शायद आज मुश्तरका इजलास था और आसिफ अली जरदारी साहब ने खिताब करना था और मोहसिन नकवी साहब आखिर उनके मुंह बोले बेटे हैं तो उनके दोनों बेटों का यहाँ पे होना भी ज़रूरी था, एक बिलावल साहब, दूसरे मोहसिन नकवी साहब। तो एक ऐसे मौके के ऊपर जब पूरी दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही है, क्या ये बनता नहीं था कि हमारा कोई ऑफिशियल वहाँ पे मौजूद होता, हुकूमती सतह के ऊपर पीसीबी के चेयरमैन वहाँ पे होते। लेकिन ना हमारे पास फुल टाइम चेयरमैन पीसीबी है, ना ही हमारे पास फुल टाइम वज़ीर दाखिला है। और वज़ीर दाखिला का बोझ जो है हल्का करने के लिए अब तो परवेज़ खटक साहब को भी वजारत दाखिला के अंदर हिस्सा दे दिया गया है। उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। कुछ मज़ीद खबरें, कोशिश होगी कि आज के प्रोग्राम में अपने मेहमानों से उन खबरों के ऊपर भी रोकें। आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सेनेटर नासिर भट्ट साहब। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाहिद खटक साहब, सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया कार नसरुल्लाह मलिक साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ज़रा तज्ज़िया ले लूँ फिर मैं इनकी तरफ आता हूँ, इसलिए कि इन दोनों ने तो एक दूसरे के खिलाफ ही बात करनी है। तो मैं ज़रा पहले आपसे शुरू करूँ कि आज जो पार्लियामेंट में हुआ सर, उसके ऊपर कुछ लोग गिले शिकवे कर रहे हैं कि पार्लियामेंट में इस किस्म का एहतजाज नहीं होना चाहिए था। तहरीक इंसाफ वाले वहाँ पे पोस्टर्स उठा के आए हुए थे, वहाँ पे नाराबाजी होती रही, दुनिया देखती है इस इवेंट को। आप समझते हैं कि नामुनासिब रवैया था वहाँ पे तहरीक इंसाफ का? ऑल्दो के माजी में भी हम देखते रहे, यहाँ पे 90s में जब सदर इसाक खिताब करते थे या फारूक लगारी साहब खिताब करते थे, तो यही जमातें जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं, ये लोग भी हमें एहतजाज करते हुए नज़र आते थे। शुक्रिया अतर साहब। इसका मतलब यह है कि हमने माजी से आज तक सबक नहीं सीखा। हम हर हुकूमत के दौरान हर असम्बली जब बनती है, उस असम्बली में जो जिस किस्म का हम रवैया अपनाते हैं वो आपके सामने है। पंजाब असम्बली हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो या वफाकी आपकी पार्लियामेंट हो, इन पार्लियामेंट्स के अंदर जो रवैया है हमारे सियासतदानों का, वो पूरी कौम के लिए मेरे ख्याल में एक सोचने का मकाम भी है। आपके भला इख्तलाफात होते हैं। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने थे, उन्हें गिला शिकवा था कि मेरी तकरीर किसी ने नहीं सुनी। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने, उन्हें गिला शिकवा होता है कि मेरी तकरीर किसी ने नहीं सुनी। और आप तसव्वुर कीजिएगा, इसलिए पूरा एक हैवी माइक और कान पे जो हेडफोन लगाया जाता है, वो सदर साहब हों या वज़ीर आज़म साहब हों, वो इसलिए लगाया जाता है कि उन्हें कोई शोर सुनाई ना दे और वो अपनी तकरीर जारी रखें। ये अलमिया है पाकिस्तान की सियासत का। हम डायलॉग नहीं करते, हम बातचीत नहीं करते, और सिर्फ ये अवाम को और अपने कारकुनों को दिखाने के लिए करते हैं, यानी उसके अलावा और कोई एजेंडा नहीं होता। सियासी जमात जो है एहतजाज भी अगर पार्लियामेंट के अंदर करती है, बजट की कापियां फाड़ देती है, बजट की कापियां उछालती है, मुझे एक बात बताइए, क्या उसके बाद अवामी हकूक के लिए, अवाम पर होने वाले मुजालम के हवाले से, महंगाई के हवाले से कोई
ان کی ورکنگ ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اچھا ویسے ملک صاحب جو کچھ چیزوں کے اوپر احتجاج ہو رہا تھا، جس طرح شروع میں میں نے انسانی حقوق کی رپورٹ کا بھی حوالہ دیا، مسائل تو ہیں نا یہاں پہ، احتجاج تو پھر کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ تو ہوگا. یہ مسائل کس کے پیدا کرتا ہے؟ یہ سیاسی جماعتوں کے پیدا کرتا ہے. یعنی آپ بطور سیاسی جماعت مجھے بتائیے، بٹ صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، لندن میں بڑا صاحب مقیم رہے ہیں بٹ صاحب، کیا لندن میں یہ ہو سکتا ہے یو کے اندر کہ آپ جتنی بھی سیاسی جماعتیں جو یہاں سے وہاں کام کرتی ہیں ایک ٹائم فریم دینے کے بعد وہاں احتجاج کر سکیں؟ اگر آپ نے 3 گھنٹے کے لیے احتجاج کی پروٹیسٹ کی درخواست دی ہے یا اس کی ریکویسٹ کی ہے تو اس کے مطابق یہ احتجاج ہوگا. یہ ہمارے یہاں احتجاج ہوتا ہے، اسلام آباد میں قبریں کھود دی جاتی ہیں، پارلیمنٹ پر چڑھائی کر دی جاتی ہے، یہ کہہ دی جاتا ہے ریڈیو پاکستان فتح ہو گیا ہے، پاکستان ٹیلی ویژن کے اندر آپ گھس کے اعلانات کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے بڑے بڑے سیاسی رہنما ایک دوسرے کو فون پر مبارکبادیں دے رہے ہوتے ہیں. یہ احتجاج ہوتا ہے دنیا کے اندر. آپ ایک فیض آباد چوک کو بند کر دیتے ہیں 15-20 دن کے لیے، 1 مہینے کے لیے، لوگ بچے سکول نہیں جا پاتے. جب آپ میرے حق بھی مجھ سے چھین لیتے ہیں، عام آدمی کا حق بھی چھینتے ہیں، پھر آپ دیکھیں جو واقعات ہوتے رہے ماضی کے اندر، 9 تاریخ پہ آج تک کہتے ہیں جی ہم نے نہیں کیا، کبھی کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا، کبھی کہتے ہیں ہمارے لوگ تھے، کبھی کہتے ہیں ہمارے لوگ نہیں تھے. اب میں ذرا ناصر بٹ صاحب کو بھی شامل کروں. بٹ صاحب اب یہ پی ٹی آئی والے تو احتجاج کر رہے تھے، جو ملک صاحب نے باتیں کی تلخ باتیں ہیں، لیکن یہاں پہ آپ کی جماعت بھی احتجاج کرتی رہی ہے، بہت کچھ ہوا یہاں پہ. لیکن آج وہاں پہ اجلاس کے اندر آپ بھی احتجاج کرتے رہے، آپ وہاں پہ گھڑی اٹھا کے کبھی ایسے کر رہے تھے اور دکھا رہے تھے. بھائی آپ کا کیا تھا وہاں پہ، آپ کیوں احتجاج کر رہے تھے؟ نہیں، میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، بات یہ ہے کہ انسان کب تک برداشت کرے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے دیکھ رہا ہوں میں، تو مطلب آپ یہ کنفرم کر رہے ہیں نا، آپ نے کیا نا احتجاج؟ نہیں، میں نے تو صرف یہ کہا کہ بھائی جان یہ گھڑی بھی چوری ہو گئی تھی، اس کا بھی ذکر کرو. بڑی ہم لا نہیں سکتے، میں گھڑی دیکھو، ہم مرسیڈیز لا نہیں سکتے نا. میں آپ کے پاس آتا ہوں. یہ ہے کہ بالکل ہمیں نصر اللہ صاحب کی بات ہمیں سیکھنا چاہیے. ہمارا ماضی بڑا تلخ ہے، جو کچھ ہم کرتے ہیں. انہوں نے آج دیکھیں کیا ہوا ہے، چلے ماضی میں جاتے ہیں. آج کیا ہوا بھائی، کتنے ملکوں کے سفیر وہاں بیٹھے ہوئے تھے، وہ کیا میسیج لے کے گئے ہیں؟ اپوزیشن کریں، لیکن اپوزیشن آپ کریں، آپ تقریر سنیں صدر پاکستان کی، اس کے بعد آپ وہاں موقع اس لیے ملے گا نا کہ آپ سنیں گے تو پھر سنائیں گے بھی. لیکن یہاں کیا ہوتا ہے، کوئی بات نہیں سننی، گولی کس نے چلائی، فلاں کس نے کیا، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتے. بھائی تم نے خود گولی چلائی ہے، اب ہم سے پوچھتے ہو کہ گولی کس نے چلائی. وہاں جتنی دیر خطاب ہوا ادھر صدر صاحب کا، اگر آپ سن لیتے، کچھ انہوں نے باتیں جو بھی کی ہیں. اب آپ کو جب بات سمجھ ہی نہیں آ رہی، اپوزیشن سننا ہی نہیں چاہتی کیا ہے، انہوں نے بس وہ تصویریں اٹھائی ہیں اور شور ڈال رہے ہیں. وہ ایسے کیا نام ہے وہ، آپ کو یاد ہے جب فاروق لغاری آتے ہوتے تھے پارلیمنٹ میں تو نون لیگ والے کیا کرتے تھے؟ دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اب ہم اگر گئے، سیکھنا چاہیے نا. اگر اسی باتوں میں رہیں گے، وقت گزرتا جا رہا ہے. کیا ہوا جدھر سے آپ لوگوں نے ٹیوشن پڑھی ہے ان کو بھی پڑھائیں. نہیں، ہم تو دیکھیں، ہم اس دیکھیں ہم پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں کتنے اختلافات تھے، ختم ہوئے نا. حالات دیکھیں جمہوریت میں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اختلافات وہ ختم کیسے ہوتے ہیں، جب آپ بیٹھتے ہیں ٹیبل پہ. جب آپ بیٹھیں گے ہی نہیں، بات ہی نہیں کریں گے، بات سنیں گے ہی نہیں، آپ مجھے بتائیں کیسے کسی چیز کا حل نکالیں گے؟ اگر اس کے علاوہ ان کا رویہ غیر جمہوری ہے، وہ بدلنا چاہیے. عمران خان جیل میں کیوں ہے؟ اگر وہ دیکھیں کوئی ٹیم ہے نا، اس کو وہ کہتا ہے جی میں نے 9 مئی نہیں کیا، میرے بندوں نے نہیں کیا. آپ کس کو سنا رہے ہیں؟ یا آپ عدالت میں جائیں کہ میں بے گناہ ہوں، یا آپ حکومت کے ساتھ بیٹھیں، حکومت آپ کے ساتھ بیٹھتی ہے، جی آئے بات کریں، قوانین میں چینجنگ لانی ہے، الیکشن کویشن کے کسی چیز میں چینجنگ لانی ہے، کیسے لائیں گے؟ بیٹھیں گے تب نا. لیکن یہ اس طرف آتے ہی نہیں. یہ کہتے ہیں جی یہ ہم حکومت کو نہیں مانتے. آپ حکومت کے ساتھ بیٹھتے بھی ہیں، جب آپ کی تنخواہوں کا مسئلہ آتا ہے سب سے پہلے آپ آگے ہوتے ہیں، وہ لے لیتے ہیں. سنیں نا، نہیں ہماری کوئی تنخواہ نہیں پڑی، ہم تو وہی اسی پہ، ہماری کوئی تنخواہ نہیں پڑی، چیک کر لیں. بات یہ ہے کہ اس پہ تو آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں، لیکن اس بات میں نہیں اکٹھے ہوتے کہ عوام کے مسائل. میں ذرا خٹک صاحب کو شامل کر. خٹک صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ آپ احتجاج ضرور کریں، لیکن آج وہاں پہ سفیر آئے ہوئے تھے، پوری دنیا اس ایونٹ کو رپورٹ کرتی ہے، رپورٹس واپس جاری ہوں گی، اس موقع پہ کیا یہ رویہ مناسب تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اطہر بھائی، ایک آپ نے شروع میں جب آپ انٹرو کر رہے تھے تو آپ نے صدر آصف علی زرداری کا لفظ یوز کیا. تو میں آپ کی اصلاح کے لیے، بلکہ آپ کی انفارمیشن کے لیے یہ بتا دوں کہ اس کے ساتھ ایک متنازع کا آپ لفظ ضرور ایڈ کریں، کیونکہ وہ متنازع پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے. کیونکہ وہ فارم 47 کے بنائے ہوئے لوگوں نے اس کو پریزیڈنٹ الیکٹ کیا ہے. رہی بات تقریر کی، میرے خیال میں یہ آصف علی زرداری کی 8ویں یا 9ویں تقریر ہوگی ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان. 5 سال پہلے
1.5 साल, एक तकरीर लास्ट टेन्योर में और 2 तकरीरें इसमें, कुल मिला के 8-9 तकरीरों से आप अचार अगर उसका अचार नहीं बना सकते। 7-8-9 तकरीरें आसिफ अली जरदारी पीपल पार्टी के हिस्से में, 10-15 तकरीरें इनके हिस्से में। पिछले 55 साल इस मुल्क के ऊपर ये लोग काबिज रहे हैं। 55 साल आप कैलकुलेट करें, 20 साल 22 साल माशाल्लाह, 2-3 साल हमारे भी बीच में डाल दे। 55 सालों में कौन सा इन्होंने पाकिस्तान को मॉडल, एक ऐसा पाकिस्तान बना दिया कि जी जिधर कोई बाकी दुनिया हमारी इज्जत कर रही है। में 11 साल है, वहां क्या कर रहे हैं? उस पर भी कर लेंगे, उस पर डिबेट कर लेंगे। इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया। इनकी गटी पीढ़ी पीसी तकरीरें सुन के कौन मैं आपको हल्फ ईमानन कहता हूं कि 1% लोगों ने इस सदर की तकरीर नहीं सुनी होगी, अगर हम शोर ना भी करें। नहीं सुनी, क्यों? क्योंकि कौम का इत्तेमाद नहीं है। और रही बात सफीरों की, क्या उनको नहीं पता? क्या पूरी दुनिया को नहीं पता कि कैसे इलेक्शन है? रेग्ड इलेक्शन है। रिगिंग तो छोड़े, रिगिंग तो रूटीन की चीजें चलती रही है। फॉर्म 47 चला है हमारे मैंडेट के ऊपर डाका डाल के, तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी कौम का मैंडेट चुरा के, उसके बाद फिर ये जमहूरियत के चैंपियन बनते कि जी हम बड़े जमहूरी लोग हैं। उस टाइम दे देना, उस टाइम क्यों दे दे? हम जीत क्या है आपकी तरह खैरात के ऊपर तो नहीं आए, दूसरे का हक मार के नहीं आए कि किसी का हक मार क्या है। अपने वोट की ताकत से है, अपने लोगों ने हमें वोट दिया है। आप लोगों की तरह हराम की तनख्वाही नहीं ले रहे, तनख्वाह की ताना मार रहे। तो आप ले रहे हैं। मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं कि मुझे अपने लोगों ने इलेक्ट किया, मैं हलाल की तनख्वाह ले रहा हूं। ये ले ले अपने, ये ले ले हलफ। ये तो सेनेटर है, ये तो सेनेटर हैं। चले, इनकी जमात तो है ना, बेनिफिशियरी तो है ना, हाल है, बाकी सब हराम है। यही बात है। तो हराम ले रहे हैं आप लोग, हराम ले रहे हैं आप। अच्छा, हराम ले रहे हैं अभी। अब हाँ, मैं हलाल ले रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मैं इलेक्टेड हूँ। मुझे लोगों ने, अगर मैं फॉर्म 47 के जरिए आता, मैं तनख्वाह लेता, तो ये हराम थी, क्योंकि मैं किसी का हक खा के आया था। पर अभी तो तहकीकात होंगी तो पता चलेगा ना, अभी तो ट्रिब्यूनल्स के फैसले हैं। मुझे कंप्लीट करने दे, मैं नहीं बोल रहा था। चले कर ले लें आप, फिर मैंने ब्रेक ले लिया। अच्छा, हराम की तनख्वाह ना ले यार, छोड़ दे। मैं हलाल की ले रहा हूं। हलाल की ले रहे हैं आप भी। भट्ट साहब जान जान के कहते हैं ना, आप भी बार फिर वो आपको फॉर्म 47 का बाकी कहते हैं तनख्वाह, अगर तनख्वाह आप हमें दे रहे हैं या आप हमें देते, तो हम तो आपसे पेंशन लेने के लिए तैयार नहीं, हम तो आप लोगों के साथ हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं है। हम तो हाथ नहीं मिलाते। अच्छा, मैं जरा एक ब्रेक ले लूं, फिर आप यहीं से शुरू कीजिएगा। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस तो यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। आप खटक साहब वो भी अपना कंप्लीट कीजिएगा, साथ ये भी बताएं कि अब JUIF के साथ मिल के ईद के बाद कोई एहतजाज हो रहा है, किधर मामलात पहुंचे? पहली बात मैं कंप्लीट करना चाह रहा हूँ वो ये कि सफीरों को पता है, वहाँ पे जितने भी लोग बैठे थे गैलरीज में, आपको पता है मैं थोड़ा लेट आया, लेकिन जो हमारे MNAs ने जो पंफलेट उठाए थे, सफीर उनकी वीडियोस और तस्वीर खींच रहे थे असेंबली हॉल में। क्योंकि उनको पता था कि ये रेक करके आए इलेक्शन। जब दुनिया को नहीं पता, इंटरनेशनली जितने भी इदारे हैं उन्होंने इलेक्शन को मॉनिटर नहीं किया, उनको पता है। क्या उनको नहीं पता कि इंसानी हकूक की पामालियां हो रही हैं इस मुल्क के? क्या इस चीज से, सिर्फ इन चीखों से आपका इमेज खराब होता है जो आप इस मुल्क में कर रहे हैं? जो लोगों की चादर और चार दीवारियां आप पलांग रहे हैं, आपको पता है कि अभी हमारे हामिद रजा के साथ क्या किया है? साहबजादा हामिद रजा साहब, उन्होंने तीसरे फ्लोर के ऊपर खिड़की तोड़ के लॉजेस में, वहां पे खिड़की तोड़ के अंदर गए और वहां पे ब्लड फेंका है जगह जगह पे। क्या पैगाम देना चाह रहे थे? कि हम इतने बाअसर हैं, हम इतने बाहिम्मत हैं कि आपका स्पीकर, आपकी कौमी असम्बली, ये इंसानी हकूक इनको याद नहीं आते, इनको ये नहीं आते, सिर्फ याद है कि हम चीख रहे हैं। और रही बात एहतजाज की, तो एहतजाज के हवाले से मैं अतर भाई एक बात आपको वाज़ेह कर दूं, चूंकि हमारे 10-15 हज़ार कारकुनान अरेस्ट हुए, हमारे कारकुनान को गोलियां लगी, हमारे कारकुनान शहीद हुए, हमारे कारकुनान जेलों में है, इंशाल्लाह वो बाहर निकलेंगे। ईद के बाद दोबारा इमरान खान मिसकाल मारेंगे तो इंशाल्लाह इनको पता लग जाएगा। ठीक है, आप बट सब कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? मैं फिर मलिक साहब की कहना चाहता हूँ, ये चीखियों पुकार ये 1 साल से कर रहे हैं इसी तरह हवा में, कुछ नहीं है। ये कहते हैं वो गंडापुर निकला, मैं आज ही उसको जेल तोड़ के बाहर लेके आऊँगा, कलाशन को वफात पे उठाई हुई थी, सारे अरबे इस्तेमाल कर रही है, अब मौलाना साहब के पीछे हैं। मौलाना साहब इनको सिखाएंगे, उस पे भी खुश नहीं है तो मौलाना साहब के भी खिलाफ वो बात कर दें। नहीं, मौलाना साहब इनको सिखाएंगे जमहूरियत क्या है। अगर ये उनका मैंडेट वापस कर दें KPK का, उनका दावा है ना, उन्होंने इनको 4 मुतालबात लिख के दिए हैं। एक बात कहूँ अतर भाई, बताएं। वैसे मैंने आपकी किसी बात पे कोई इंटरप्ट नहीं किया आपको। मैं चलें 5 ऐड कर रहा हूँ। बताएं। खैबर पख्तूनख्वा में आपके प्रोग्राम से मैं ये अपने काटना नहीं है, चलाएं जोर सा हल्का,
मौलाना साहब को खोलना हुआ, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर, सूबाई हुकूमत तहरीक इंसाफ, हम फुल कॉपरेट करेंगे। अच्छा चले, उनको उनके मुतालबात का जवाब दे दे, वो अभी तक दे रहा हूं ना, कह रहे हैं ना हल्का खुलवाने के लिए तैयार है। देखें ना, उन्होंने इनको वो कहते हैं वो मौलाना साहब कि मैं उनका इंतजार कर रहा हूँ, उनका मैंडेट कर दे। ये मौलाना साहब का मैंडेट वापस वो मांग रहे हैं इनसे, अपना मैंडेट कि मेरी सीटें चोरी की हैं इन्होंने KPK में। बात ये है कि ऑफर कर दे, नहीं वो कह रहे हैं आप उनको जवाब दे दें, हल्के छोड़ दे, फॉर्म 45 खोल दे, देखें हल्के मैं दूंगा। अच्छा, ये जो फॉर्म 47 फॉर्म 45, यार आपने तो RTS बंद करके सारा कुछ ले लिया, जवाब दूं? फिर भी आपने तबाही की। सुने आप, सुने इलेक्शन कमीशन हमने लगाया था, सुने बट साहब अपनी बात कंप्लीट। साल में वो मुल्क का हाल किया, आज हम खैबर पख्तूनख्वा में 2012-13 से तबाही 11 साल से ये तबाही की ना, देखे ना, वो परवेज खटक जो था मालम जब्बा वाला, वो भी कान पकड़ के इनको छोड़ गया। उसने कहा इमरान नहीं, पर आपने उसको गले लगा दिया। मैं बता, अगर वो सीधे रास्ते पे आ गया, देखो जब मोमन हो जाए ना बंदा, उसको कहते हैं ठीक है तुम्हें मौका मिलेगा। शायद खटक के लिए गुंजाइश देखो ना, ये मोमन, वो परवेज खटक मोमन हो गया, अब वो इनको KPK में समझाएगा। चीनी चोरी का नारा लगाने वाले चीनी चोरी के साथ बैठे हुए हैं। चीनी चोरी कौन था? जहांगीर तरीन। और वो किसका साथी था? जहाजों में बंदे कौन लेके आता था? अलीम खान किसका साथी था? बात है कि इमरान ने हमेशा बंदों को यूज किया, ठीक है ना, यूज किया, फिर उनके साथ का उसके खिलाफ बोला ना, अलीम खान को जेल भेजा। अलीम खान क्यों जेल भेजा? कि भाई तो वज़ीर आला के उम्मीदवार हो। पैसों के लिहाज साहब एक सेकंड देखिए, इन्होंने अलीम खान को जेल भेजा। किसने भेजा? इमरान खान ने। उसने कहा इसलिए भेजा है कि तुम वज़ीर आला बनना चाहते थे। उसको बुज़दार चाहिए था, उसको पिंकी और गोगी के लिए, क्योंकि वो काम कर रहा था उनके लिए। आज बुज़दार इंजॉय कर रहे हैं ना। नहीं, मैंने देखें, मुझे आप बताएं, मैंने अच्छा मुझे आप बताएं, ये बात कहता है कि नहीं कि जो अपना था आपका ये, उसकी आपने ऑडियो सुनी थी? जी जी, कि हमें इतने कैरेट की हीरा चाहिए, इसी सोना प्रोग्राम चाहिए। में मैं आपको खैबर पख्तूनख्वा की अचीवमेंट बताऊंगा, पंजाब की बताएंगे। ठीक है, मैं जरा मलिक साहब को मुकाबला कर लें सूबा पंजाब का और KPK का, किधर ज्यादा कामयाबी है, किधर काम हो गया? मलिक साहब, आपको ईद के बाद कोई बड़ी तहरीक बनते हुए नजर आ रही है? अब मेरा तज्जिया तो ये है कि मौलाना जोड़ तोड़ की सियासत में तो शायद इनका साथ दे दें, लेकिन सड़कों के ऊपर निकलें, पुलिस के साथ लड़ाई या इस किस्म का तसादुम, वो मुझे मौलाना की जमात करती हुई नजर नहीं आ रही। आप क्या कहेंगे इस पे? पहले तो मुझे अपने मेरे भाई खटक साहब और नासिर भट्ट साहब की ना इस गर्मा गर्म बहस से एक लतीफ़ा याद आ गया, लतीफ़ा बल्कि हकीकत याद आ गई। तो हमारे इलाके में एक बुजुर्ग खिताब फरमा रहे थे, तो उन्होंने कहा कि इंतखाबी निशान शेर था मुस्लिम लीग नवाज का, शेर पे मोहर लगाना हराम है, आपके निकाह टूट जाएंगे अगर आपने शेर पर मोहर लगाई। तो किसी ने उनसे अर्ज की कि जनाब आपके कज़न भी तो फलां हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनका इंतखाबी निशान शेर है। उन्होंने बड़ा बर्जस्ता जुमला कहा, उन्होंने कहा उत्थे शेर ते हलाल है, इत्थे हराम है। मसला ये है कि देखिए, अभी खटक साहब फरमा रहे थे कि जनाब हमारी तनख्वाहें हलाल हैं, भट्ट साहब की हराम है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या तहरीक इंसाफ अपने आप को इस बात से बरी ज़िम्मा कर सकती है कि 2018 में आप इन्हीं से इक़्तिदार छीन कर इस्टेब्लिशमेंट के कंधे पे बैठ कर टिकटें वापस करवा कर, मैं वो बात कंप्लीट कर ले, मैं आता हूँ आपके पास प्लीज। उनकी वफादारी मैं खटक साहब के साथ बैठ के एक हल्का डिस्कस कर सकता हूँ। किस टिकट कैसे छीना गया, किसने लाहौर में बैठ के टिकटें कैसे दी, ये इमरान खान साहब को भी पता है। उनके सारे नॉलेज में टिकटें कौन देता था, यहाँ पे लाहौर की कौन देता था, पंजाब में कौन देता था, या इवन चकवाल की मैं एक टिकट आपके साथ बैठ के डिस्कस कर सकता हूँ कि कैसे चकवाल की टिकट दी गई। मसला ये है कि हमारे यहाँ एस्टेब्लिशमेंट सारे टिकट अलग चीजें हैं, अपनी मर्जी की चाहते हैं। बट डस्का से इससे बड़ा फ्रॉड तो कोई नहीं था कि डस्का में बैलेट बॉक्स उठाकर ले गए थे, उसकी रिपोर्ट भी सामने आ गई थी। अब रही बात जो चोर चोर और डाकू डाकू के नारे हम लगाते हैं, सवाल ये है कि ये अदालतों का काम है, मुस्लिम लीग नवाज है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या पीपल्स पार्टी है, लेकिन ये चोर चोर का नारा अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए। यही हमने सुना था अपने इमरान खान साहब से, परवेज साहब डाकू हैं, यही हमने सुना था शेख रशीद चोर है, यही हमने सुना था ये सारे पाकिस्तान के सियासतदान उमर अयूब खान साहब हुकूमतों में पार्टियों की वफादारियां बदलते रहे, आज उमर अयूब साहब पार्टी को चला रहे होते हैं। इन सारे लोगों के बारे में इमरान खान साहब की जो राय है, जो अपनी निजी महफिलों में साहब आपको भी पता है जो दिया करते थे, इजहार किया करते थे, अगर उसको टीवी पे बयान करते थे सारे लोग शर्म से अपना सर न उठा सकें, जो खान साहब इनके बारे में कहा करते थे। मसला ये है कि हमारे यहाँ सियासत असूलों पे नहीं होती, सियासत होती है इक़्तिदार हासिल करने के लिए।
آج ان کو گلا ہے کہ ان سے اقتدار چھینا گیا, یہ ان کی سیٹیں چھینی گئی ہیں. کل وہ وکٹم تھے, وہ کہتے تھے یہ سلیکٹڈ ہے عمران خان صاحب, عمران خان صاحب کو بھی تنخواہ واپس کر دینی چاہیے. دوسری بات ابھی پرفارمنس کی بات ہو رہی تھی. یہ جو کے پی کے میں اجلاس ہوا ہے کہ ہماری حکومت کا موازنہ جو ہے وہ ہونا چاہیے پنجاب سے وفاق کے ساتھ, ہمارے ہاں کوئی کام نہیں ہو رہا, اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ میں لے رہا ہوں نا, میں بتاؤں گا آپ کو ابھی. میں خٹک صاحب سے ایک اور عرض کروں گا, دیکھیں ہم سب گناہ گار ہیں, غلطیاں کرنے والے ہیں. خٹک صاحب ماشاءاللہ ہمارے بڑے اچھے دوست, بڑے بلنٹ آدمی ہیں. کیا یہ قرآن اٹھایا جا سکتا ہے جو اسمبلی میں اٹھائے جاتے ہیں روزانہ؟ ہاں, نہ رشوت لیں گے نہ دینے دیں گے. بتائیں کے پی میں کہاں رشوت دینی ہے؟ بتائیے وہاں ڈرگز کی سارا کاروبار کون کرتا ہے؟ بتائیں وہاں بجلی چوری کون کرتا ہے؟ بتائیں وہاں ایکسائز اور ٹیکس کسٹم کے پیسے کون کھاتا ہے؟ جگہ جگہ گولڈ لیف کون بناتا ہے؟ سگریٹ جعلی کون بناتا ہے؟ اب جعلی مشروبات کون بناتا ہے؟ یعنی آپ کے سامنے کرپشن کے مینار کھڑے ہوئے ہیں, آپ کہتے ہیں ہمارے یہاں کرپشن نہیں ہوتی. ٹھیک, اس لیے پاکستان کا مسئلہ کرپشن ہے, پورے ملک کا کرپشن ہے. لیکن ایک جگہ لوگ قرآن اٹھا لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس کوئی کرپشن نہیں ہے نا, ہم کرنے دیں گے. کون کون بھتہ دیتا ہے, کس طریقے سے بھتہ دیتا ہے, خٹک صاحب مجھ سے بہتر جانتے ہیں. اس لیے سیاستدانوں کو مل بیٹھ کے ان بیماریوں کا علاج کرنا ہوگا, نہ کہ چور ڈاکو کہہ کے عوام کو خوش کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, میں خٹک صاحب کا اس پہ کامنٹ لے لوں تو پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں. میں نے مولانا والا کوشچن آپ سے کرنا ہے. خٹک صاحب, جو ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں آپ کے صوبے میں بھی, اس طرح کوئی چیز معاملات نظر نہیں آ رہے. واحد علی امین وہ وزیر اعلیٰ ہے جس کے اوپر اپنے لوگ الزامات لگاتے ہیں. اطہر بھائی, پہلی بات یہ کہ میرے خیال میں نہ میڈیا, نہ میرے خیال میں نسلہ ملک صاحب, کوئی بھی میرے خیال میں آپ نے ریسنٹلی آپ خیبر پختونخوا کا وزٹ نہیں کیا ہوگا. پہلی بات, میں آن دا ریکارڈ, آپ نے ریکارڈ چیک کرانا ہے, ایف بی آر سے کرائیں, جدھر سے کرانا ہے, یا اسٹیٹ بینک سے کرائیں, جو میں ادھر اسٹیٹمنٹ دوں گا آپ اس کی ویریفائی کرا لیں. اس ٹائم وہ صوبہ جس کے پاس 2 مہینے کی تنخواہ نہیں تھی جب نگران سیٹ اپ چھوڑ کے گیا 1.5 سال, ابھی 190 بلین 190 ارب روپے سرپلس خیبر پختونخوا میں. 48% ہم نے اپنی ریونیو انکریز کی ہے. وہ صحت کارڈ جو بند کر کے گئے تھے جب ان کی پی ڈی ایم 1 کی حکومت تھی, جو ہی ہم آئے دوبارہ ہم نے صحت کارڈ اس صوبے میں بحال کر کے دیا, اور اس ٹائم آپ کے 100% لوگ اس کے بینیفیشری ہیں. اسی طرح واحد صوبہ ہے جس نے اس ٹائم آئی ایم ایف کے ٹارگٹس اچیو کیے ہیں. واحد صوبہ ہے جس نے 30 ارب روپے کا انڈولمنٹ فنڈ رکھا ہے تاکہ ہم آئی ایم ایف کے جو قرضے ہیں خیبر پختونخوا کے اوپر, یا ورلڈ بینک جہاں سے ہم نے قرضے لیے ہیں, اس انڈولمنٹ فنڈ سے ہم اپنے قرضے واپس کر سکے. ایک صوبہ ہے جس نے 48% اپنی ریونیو انکریز کی ہے. کن حالات میں کہ آپ کے افغانستان کی ایشوز, ٹی ٹی پی طالبانائزیشن کا ایشو, امن و امان کی صورتحال جو ہے اس ٹائم خراب, ان سب کے باوجود خیبر پختونخوا جو ہے وہ آپ کا گرو کر رہا ہے. مسئلہ کیا ہے علی امین کے ساتھ؟ مسئلہ یہ ہے کہ نہ مجھے ایک اشتہار آپ دکھا دیں کسی بھی اخبار میں. کچھ کام کیا ہو تو اشتہار دینا. ہم نے تو کام کیا ہے تو اشتہار دیے. وہ کہہ رہے ہیں کام ہی نہیں کیا تو اشتہار کیا. یہی مسئلہ ہے نا, ایک طرف ایک حکومت صرف اشتہارات دے رہی ہے. نہیں, پر علی امین کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ نہیں ہے. کیا علی امین کے پاس ٹک ٹاک اکاؤنٹ نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ تو بناتے کیوں نہیں ہے ٹک ٹاک؟ کام کر بتائیں, کام کر بناتے ہیں ٹک ٹاک بناتے ہیں. میں جو آپ کو جو چیزیں بتا رہا ہوں یہ اس طرح بتائے نا. آپ کو پتہ ہے ہمارا ہی صوبہ جس نے صحت کارڈ لانچ کیا عمران خان صاحب کا ویژن تھا, اسی میں اصلاحات کر کے 1 ارب روپے ہم پر منتھ بچا رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت کام کر رہی ہے پر آپ عوامی پیسہ اشتہارات پہ خرچ نہیں کر رہے. بالکل نہیں کر رہے. اور نمبر سیکنڈ میں آپ کو بتاؤں کہ اس ٹائم آپ کی جو گورننس ہے وہ سب سے بہتری کی طرف خیبر پختونخوا میں جا رہی ہے. 2 سال خراب کر کے گئے ہیں یہ نگران سیٹ اپ والے. جو وزیر اعلیٰ کا اپنا حلقہ ہے, رات کو لوگ باہر نہیں نکل سکتے. خٹک صاحب کیا وہ تحریک انصاف کا مینڈیٹ ہے؟ کیا ہم نے وہاں سے سیٹلمنٹ کر کے لوگ لے کے آئے؟ چڑھائے تھے نا جیلوں سے بندے, منٹ کر قطر میں بیٹھ کے. میں آپ کو آن دی ریکارڈ کیوں ایسا کریں, جو شہباز شریف آخری جو ان کی کیبنٹس تھی سیکورٹی ریلیٹڈ میٹنگ, اس کے منٹس نکال دیں, پبلک کریں. پبلک کریں. ایک منٹ ہے, سب سے پہلے ہم اشتہار دیتے ہیں نا, کام کرتے ہیں. آپ ایسا کریں ان اشتہاروں میں وہ چیزیں نکالیں جو ہم نے کام نہیں کیا اور لگا ہوا. ہاں بتاؤں آپ نہیں سنیں. موٹر سائیکل کے لیے چلائی تھی نا, اب جائے نا. موٹر سائیکل ہے, موٹر سائیکل وہ دیکھیے وہ بیٹ جو بنایا تھا, سڑک بھی بنائی ہے گرین, ایک ہفتہ میں خراب. اور یہ تو یو کے میں بھی گرین جو ہوتی ہے لائن, یو کے میں بھی سڑک پہ یو کے میں ایک ہفتے میں خراب نہیں ہوتی. اتر گیا دوبارہ لگ گیا. یو کے میں ایک ہفتے میں خراب نہیں ہوتی. یو کے سے یوگوسلاویا کا. میں ایک بات کر, میں آپ جا کے دیکھیں کلر اترنا لگ جانا. آپ مجھے بتائیں کام کر رہے ہیں نا, کیا کر رہے ہیں؟ جتنے اشتہار جو پنجاب گورنمنٹ ریونیو کیا ہے آپ کو پتہ ہے پریشانی 12%. اچھا یہ 12%, ہم 48%, 12%. جی جی پلیز آپ بولیں. ایسے مجھے آپ بتائیں, ہم نے اشتہار دیے اخبار, ٹھیک ہے, اوپنلی دیے ہیں گن کے.
آپ ان میں سے نکالیں وہ چیزیں جو ہم نے کام نہیں کیا اور ویسے لگے ہوئے ہیں، لے آئیں صبح میڈیا میں بتاؤں، میں آپ کو بتاؤں سنیں نا یہ کیا واپس آتا ہوں میں آپ کے پاس، میں آپ کو بتاتا ہوں یہی پریشانی ہے. آپ نے 11 سال ہو گئے ہم نے سولر ہمارے سولر ڈرا ہو گئے، اب شروع ہے سولر. مریم صاحبہ نے پہلے کر دیا اعلان، جب آپ انہوں نے اعلان کیا ہے. اچھا ایک ناصر صاحب میں ذرا بٹ صاحب سے ایک چیز پوچھوں، ایک جو تنقید ہو رہی ہے مریم بی بی گئی ہیں، اتنے سینئر ڈاکٹر ہیں کہ شکر کرو میں تمہیں نوکری سے نہیں نکال رہی، تمہیں گرفتار نہیں کروا. اچھا مجھے آپ بتائیں ایک ڈاکٹر ہے ایم ایس، اس کا کام نہیں ہے جو ادھر مریض ہے ان کا خیال کرے؟ اگر مریم صاحب جاتی ہیں مریض ان کو گلا کرتے ہیں تو وہ کس سے پوچھیں؟ ایم ایس کی رسپانسبلٹی ہے نا، ایم ایس استعفیٰ دے چکا تھا، فنڈز ہی نہیں دے رہے. فنڈ دے دیے آپ سارے دے دیے فنڈ. تو یہ ایم ایس کا کام ہے نا کہ یہ جب مریم صاحبہ گئی ہیں تو اس کو یاد آیا، انہوں نے اس لیے کہا کہ بھائی میں تمہیں اریسٹ نہیں کرا رہی، تمہارا کام تھا کہ جتنے مریض ہیں ان کی دوائیوں کا بندوبست کرنا تمہارا کام ہے، ہم جب پرووائڈ کرتے ہیں. ایک چھوٹی بات، یہ ایک ایسا کرے نا جیسے مریم وزیر اعلیٰ نے ایک پورا اشتہار دیا نا، ان کو تکلیف ہے سب کو، صبح یہ بھی ایک اشتہار لگا دیا ہم نے یہ کام کیا، ہم اس میں سے نکالیں گے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں نے بتایا نا آپ کو، پہلے 48% بریک لے لوں نواز شریف نے بنایا تھا، میں بتا رہا ہوں یہ پھرتے ہیں. نکالیں ہسٹری کہ صحت کارڈ کس نے شروع کیا؟ نواز شریف نے. یہ فیڈرل گورنمنٹ میں ہے نا، 48% ریونیو انکریز، 190 بلین سرپلس. یہ پیسے نہ ہوئے، وہ تو ان کے بھی بہت سارے پروجیکٹ ہیں. میں مجھے بریک لینی ہے، میں بریک سے واپس آپ دیں کہ ہم نے یہ چلے میں ذرا بریک لے لوں نا، بریک لے لوں، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو یہیں سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. ملک صاحب وہ جو میں نے کوشچن کیا تھا کہ آپ کو عید کے بعد لگتا ہے کہ حکومت کے اوپر دباؤ پڑے گا اور مولانا بھی کسی تحریک کا حصہ ہوں گے؟ ذرا پہلے میں یہ اشتہارات کا پوسٹ مارٹم کر دوں پھر سے آگے بڑھتے ہیں. ادھر تو یہ جب سے پروگرام شروع ہوا ہے پوسٹ مارٹم ہی ہو رہا ہے ہر طرف سے. یہ دیکھیں مسئلہ اس ملک میں ہمارے ہاں جو پراپوگنڈا ہے نا یہ بڑا سٹرانگ اس وقت ہو چکا ہے، اور جتنا ہم پراپوگنڈا کرتے ہیں ہم اسی کو لوگ سچ ماننا شروع کرتے ہیں. 12 مئی 2018 کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیسر عالم صاحب تھے سیکرٹری انفارمیشن KP کے. انہوں نے پیش ہو کے بتایا کہ ہم نے 2.25 ارب روپے کے اشتہارات جاری کیے ہیں میڈیا. یعنی آپ تصور کیجئے جس صوبے کا بجٹ ہی پنجاب کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہو، جہاں ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس نہ ہونے کے برابر ہوں، وہاں بھی 2.25 ارب روپے خرچ کیے گئے. 2018 کی رپورٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ٹھیک. 2013 سے لے کے 2017 تک مسلم لیگ نواز نے 12 ارب روپے خرچ کیے اشتہارات کی بات میں وفاقی حکومت نے. خان صاحب کی جب حکومت آئی 2458 ملین روپے 9 ماہ کے دوران میڈیا کو دیے گئے. آپ کو یاد ہوگا جس میں لکھا ہوا تھا ہم مصروف تھے، ایک پورے پیج چھپنا شروع ہو گئے تھے. دیکھیں حکومتیں جب اشتہارات دیتی ہیں اپنے پروجیکٹس کو پروموٹ کرتی ہیں، یہ پاکستان نہیں دنیا بھر میں ہوتا ہے، ایڈورٹیزمنٹ کی جاتی ہے. لیکن تحریک انصاف نے ایک وتیرہ بنا لیا کہ لوگوں کو برا بھلا کہنا، اپنی ساری چیزیں بھول جانا. اب تصور کیجئے اگر اشتہارات چھپے ہیں، فرض کریں، میں کہتا ہوں بوگس اشتہارات نہیں چھپنے. جی آپ کام کریں، ضرور آپ اشتہارات دیں، اب اپنے آپ کو پروموٹ کریں. سوشل میڈیا کا پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہوا کہ KP کی حکومت نے نوجوان بھرتی کے ان کو پیسے دینے شروع کر دیے گئے اور اپنے مخالفین کے خلاف وہ کمپین چلاتے رہے، ہمیں اور آپ کو گالیاں دیتے رہے. ریکارڈ پر یہ چیزیں موجود ہیں، میں آپ کو اس کا ثبوت بھی دے سکتا ہوں. سوال یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کو سبق سیکھنا چاہیے، یہ پروپیگنڈا مہم بند کر دینی چاہیے، لوگوں کی کردار کشی بند کر دینی چاہیے. مل بیٹھ کے پاکستان کے عوام کا سوچیں. ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ کو تحریک نظر آ رہی ہے عید کے بعد فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے؟ جی نہیں لگتا مولانا فضل الرحمان کسی ایسی مہم کا حصہ ہوں گے جو حکومت کو گرانے کے لیے شروع ہو. ٹھیک ہے. میں ذرا کھٹک صاحب کو، وقت کی کمی ہے، کھٹک صاحب کا بھی اس پہ کامنٹ لے لوں. کھٹک صاحب آپ لوگ وہ دباؤ بنانے میں ناکام رہے ہیں اور جس کی وجہ سے ابھی تک عمران خان صاحب جیل میں، ایک ٹائم ایسا آیا کہ لگا کہ شاید تھوڑا سا دباؤ تھا، لیکن اب تو بالکل لگتا ہے کہ حکومت پہ کوئی دباؤ نہیں ہے. 2 منٹ دیں گے. پہلی بات یہ کہ عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے وہ ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے. ٹھیک. میں آپ کو نصر مالک صاحب، آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ کبھی آپ خیبر پختونخوا آئے، میں آپ کو ادھر پہ آؤں گا، آپ کو میں دکھاؤں گا جو چیزیں ہم نے ہمارے ان 11 سالوں میں کی ہے. پھر اس کے بعد آپ ٹی وی کے اوپر تجزیہ کریں. 11 جو ہماری حکومت رہی ہے وہاں پہ خیبر پختونخوا میں، تو وہ میں آپ کو دکھاؤں گا، تب آپ کو پتہ چلے گا. اس ٹائم میں آپ کو اطہر بھائی میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ کوئی بھی خیبر پختونخوا کی چیز اٹھا کے دیکھ لے، آپ کی چینل مالک آپ کو نہیں چلانے دے گا.
क्योंकि कॉल्स गई हुई उनको। BRT का क्या हुआ? नहीं, हम उस पे भी आता तो हूँ। चलाते हैं। आप चलाते हैं, मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की बात कर रहा हूँ, सिर्फ आपकी नहीं कर रहा कि आप तो बोलते हैं, आप तो भाई आपको कुछ सच के करेंगे लिए- तो चलाएंगे ना, आप अभी- दिखाएं अभी- लोगों अभी को मैं- हमने कुछ किया है। मैं तहरीक की तरफ आता हूँ। देखिए अतर भाई, मुझे आप ऐसा एक प्रोटेस्ट पाकिस्तान की तारीख में बताएं कि जिसके ऊपर गोलियां चली हों। मुझे एक बताएं पॉलिटिकल जमात जिसने की हो, पॉलिटिकल इश्यूज के ऊपर प्रोटेस्ट किया हो, उसके ऊपर स्ट्रेट फायर्स मारे हों, को मारा हुआ हो। कोई ऐसी जमात है जिसने GHQ पे और कोर कमांडर के घर हमला किया? मुझे एक सियासी जमात का नाम बताएं यार, वो कौन सा है? कितना नुकसान हुआ? इन्होंने कोई असेसमेंट तो की आप होगी ना? बताएं, वहां गमले टूटे, आग लगी, कोई असेसमेंट की होगी ना? वो तो पूरा जना उस जला था ना, जला है ना, ये बोलते हैं इनका ये तहकीकात होनी है। आप क्या मुतालबा करते हैं कि कमीशन बने? अभी 9 मई के हवाले से हम क्या कह रहे हैं इनको कि कमीशन बनाएं। हम तो ये, हमारी तो ना ये तरबियत है, ना इमरान खान साहब ने कभी हमें बोला है, ना किसी निजी महफिल में, ना किसी मीटिंग में कि आप उधर जाएं। हाँ, प्रोटेस्ट का उन्होंने हमें कहा है, हम हर जगह प्रोटेस्ट किया है, लेकिन जलाओ गिराओ जो पार्टी जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल जमात हो, 28 साल उसकी पॉलिटिकल जदोजहद हो, 126 दिन का कंप्लीट करने दे, 126 दिन का रिकॉर्ड धरना दिया हो, वहां से वो खुद गन साफ करते हैं। यार आपने PTV पे कब्जा किया, वहां पे एक गमला ना टूटा हो। ये अभी 24-26 को जब हम आए नवंबर को, अतर काज़मी साहब का जवाब है। मैं आ रहा हूं आपके पास। किससे किया कब्जा? खैबर पख्तूनख्वा से शुरू हुए बी चौक तक कितने सरकारी लोगों का यही मसला है ना, मॉल, ये बात मानते नहीं है। सारे ब्लू एरिया में सारे सरकारी ऑफिसेज हैं। अच्छा, PTV एक शीशा बताएं। अच्छा, आप मुझे आप बात बताएं। ये बताएं, आप वो कह रहे हैं कि हमने तो एक शीशा भी नहीं तोड़ा। वो PTV पे किससे कब्जा किया था? वो फुटी निकाले कब्जा आप लोगों को अच्छा, हमने किया था, हुकूमत बात के लोगों को खत्म, साइड ठीक है ना। पार्लियामेंट के कब्जा किसने किया था? शलवारें कौन वहां टांगता था? पानी के पाइप अगर कमीज टांग देते तो फिर इशू नहीं था। अच्छा सुने, एक और बात बताएं। शलवार कमीज लटकी हुई थी, लटकी हुई थी ना, शलवारें लटकी थी कि नहीं? आप दोनों यूके में रहे, क्या यूके के पार्लियामेंट के सामने प्रोटेस्ट नहीं होते? हाँ जी होते नहीं। अच्छा मैं बताता हूँ, देखो वहां पे तो बट साहब ऐसे पार्लियामेंट के सामने हर वक्त बंदे बैठे रहते हैं। तो प्रोटेस्ट करने से क्या होता यहाँ पे है? क्यों नहीं करने देते आप? जहाँ पे अवामी नुमाइंदे हो, प्रोटेस्ट कैसे नहीं हो होता है? सकता। बताएं। जी जी। आप जाते हैं पुलिस के पास कि हमने यहाँ प्रोटेस्ट करना है 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने, आपको वो देते हैं 3 घंटे 4 घंटे protest, बिल्कुल। उसके बाद क्या होता है? चले जाते हैं ना, कोई रुकता है वहाँ 4 घंटे जो एहतजाज करके जो मर्जी? यहाँ क्या होता है? यहाँ क्या होता है? 3-3 महीने उठते ही नहीं है घर से, और यहाँ एनओसी मांगते नहीं देते, जल्दी के लिए एनओसी मांगते नहीं देते, पुलिस आ जाती है, वहाँ जाके पार्लियामेंट के रास्ते नहीं बंद होते कि वहाँ से कोई MNA भी नहीं गुजर सकता। हमने जब चीनी प्राइम मिनिस्टर आया ये था, पता है आप, हमने लगता है इस्तेमाल किया था कि धरने ये में। तो मुल्क के हालात बेहतर नहीं होंगे जो आप कह दोनों रहे हैं ना, सियासी जमात, कोई सियासी जमात है जिसने अपनी फोर्सेस पे हमला किया? कोई सियासी जमात है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमने हमला किया था, कमांडर के घर गए, मलाल फजल रहमान नहीं किया, सुप्रीम आप कोर्ट नहीं गए वहाँ? इनकी हुकूमत में नहीं किया, नहीं कोई हमला नहीं किया, मुझे बताया अभी हमला नहीं था वो सुप्रीम वो कोर्ट के सजाद ऊपर। अली शाह वाली वो बात कर रहे हैं। नहीं, अभी रिसेंट वो जो बाहर किधर गए थे? एहतजाज किया, चले गए, अंदर नहीं गए, को हमने तोड़ फोड़ नहीं की, इन्होंने तो जाके तबाही कर दी, आग लगा दी। मैं सिर्फ एक बात, मेरे पास बिल्कुल टाइम की कमी है, अपनी गलती मान ले, हम कभी नहीं 9 मई गए की माफी मांग ले, शायद कौम इनको माफ कर चले दे। मैं जरा कंक्लूडिंग रिमार्क्स। मलिक साहब आपने गुफ्तगू सुनी, मेरा और आपकी अगर ये ख्वाहिश तो हो सकती है कि मामलात जो है किसी तरफ सुलझ जाएं, लेकिन आपको लगता है कि मामलात इसी तरह चलते रहेंगे? या 30 सेकंड्स है मेरे पास। मुझे नहीं लगता कि मामलात बेहतर होंगे। देखिए, तहरीक इंसाफ को सियासी जमात बनना पड़ेगा, सियासी जमात के तौर पर बिहेव करना पड़ेगा, हुकूमत को बड़ा दिल करना पड़ेगा। जब तक ये दोनों चीज़ें नहीं होगी उस वक्त तक मुझे लगता ये है कि ये मामलात बेहतर नहीं हो सकते। मलिक साहब आपको लगता है कि कुछ चीज़ों पे हुकूमत भी हैवी हैंडेडनेस का मुजाहरा करती है, जिस किस्म के वो बिल्कुल ही इजाज़त नहीं देते? अब 22 मार्च के जलसे की उन्होंने दरख्वास्त दी हुई है, करने दें तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान पे जलसा। आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, बात जगहों पे हुकूमत या जो नहीं, आप अफसरशाही मुझे बताएं, इनको इजाजत मिली है तो इनको और भी इजाजत मिली है जलसा करने की? उधर कलाशनकोव उठा के ले आया वज़ीर आला गंडापुर, असला लेके आता है, गैर मुल्की लेके आता है, ये कौन सा पूरी तरीका है? वो तो उन पे मुकदमा। मलिक साहब को जरा जी, मलिक साहब जी, गैर मुल्की वो था जो जंदाल के साथ मरी में बैठ के मुलाकातें कर रहे थे, गैर मुल्की वो था। जी मलिक साहब आप फिनिश करें। तो जी लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना हुकूमत का काम है, जलसा उनको करने दें। ठीक है। अगर आपको सिक्योरिटी चेक करने हैं जरूर सिक्योरिटी चेक करें,
لیکن یہ کہ جلسہ ان کو کرنے دیں. چلیں آپ تینوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. کام کریں گے تو اجازت ہوگی, غیر جمہوری طریقہ اختیار کریں گے کبھی اجازت نہیں ملے گی. قانون اپنا راستہ لے گا. ٹھیک ہے جی, اوپر سے جمہوریت کا درس. چلیں آپ دونوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ. ملک صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اوبیسلی ہماری خواہش پہ معاملات تو تب ہی حل ہوں گے جب یہ دونوں بڑی سیاسی قوتیں, چاہے نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, ابھی آپ کو دو فیکشن نظر آتے ہیں, نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک طرف ہے, پی ٹی آئی والے ایک طرف ہے. ان سب کو مل بیٹھ کے کچھ نہ کچھ حل نکالنا پڑے گا, ادروائز اسی قسم کے حالات چلتے رہیں گے, ایک دوسرے پہ الزامات بھی لگتے رہیں گے. کل اگین آپ سے اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.